बात सुनो जी मौजूद बेटे, मैंने वीडियो लेनी है। अच्छा बोलूँगा मैं आपसे। मैं भेजता हूँ आपको। यार साहब नहीं बोलेंगे? जी बोलेंगे, आप जब कहेंगे मैं बोलूँगा, ठीक है? क्यों है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारे मुल्क के साबिका वज़ीर दाखिला मोहतरम शहरयार अफरीदी जो हैं, आज उनकी निस्बत से ओमनी बस बेल जो थी उसका क़िज़िया अदालत के सामने ज़ेर तजवीज़ था और मुतल्लिका इदारे तमाम तर रिपोर्ट्स नहीं पेश कर पाए, इस निस्बत से कि इंफॉर्मेशन मिल जाए कि कहाँ कहाँ उनके ख़िलाफ़ केसेस दर्ज किए गए हैं। सो अदालत हुजूर ने मुतल्लिका महकमों को डायरेक्शन भी दे दी कि वो अपने पार्ट पे पूरी इंफॉर्मेशन अदालत में जमा कराएं और आइंदा एडजर्नमेंट जो है वो ग्रांट कर दी गई, जिसकी तारीख जो है बाद में जारी की जाएगी। सो मोहतरम दाऊद साहब, मोहतरम शहरयार मौजूद हैं, आपसे हम कलाम होंगे। मैं गुजारिश करता हूँ मोहतरम शहरयार साहब से कि वो आएँ और बिल वास्ता आपसे बात करें। बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। तमाम तारीफ़ें रब की और अरबहा दुरूद इमामुल अंबिया खातिमुन नबीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे। आज पेशावर हाई कोर्ट मुख्तलिफ़ कोर्ट्स में पेशियाँ हो रही हैं। जुडिशल सिस्टम का कोलैप्स है इस मुल्क में, क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम का भी, और इंशाअल्लाह हमारी गवर्नमेंट जब आएगी तो इंस्टीट्यूशंस पे फोकस करना, जुडिशल सिस्टम, क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम, ये हमारी प्रायोरिटी नंबर 1 होगी। इस टाइम जो हालात चल रहे हैं और जिस तरह पार्लियामेंटेरियन ऑपोजिशन को दीवार से लगाया जा रहा है, अभी आपने देखा कि बानी चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान को जिस तरह 14 साल की सज़ा और फिर 7 साल बुशरा बीबी को सज़ा दी गई, इसके अलावा जितने पार्लियामेंटेरियंस हैं वो मुख्तलिफ ATC कोर्ट्स में और ऐसे ऐसे झूठे मुकदमे बनाए गए हैं कि जिसकी तारीख़ में मिसाल नहीं मिलती। असल चीज़ है पाकिस्तान सफ़र कर रहा है। पाकिस्तान के अंदर इस वक्त पारा चिनार में देख लें, पाकिस्तान के अंदर बलूचिस्तान की जो हालत है, हमारे हमसाया ममालिक के साथ जो हमारे रिलेशंस हैं, मुल्क के अंदर लाकानूनियत, और फिर सबसे बढ़कर ये कि ब्रेन ड्रेन हो रहा है, पढ़ी लिखी लौट इस मुल्क से बाहर जा रही है। इन्वेस्टर सोच रहा है, इन्वेस्टर आना नहीं चाह रहा पाकिस्तान में, और पाकिस्तान के वो सरमायाकार जो पाकिस्तान में रहते हैं वो भी पाकिस्तान से बाहर जाने को तरजीह दे रहे हैं। असल चीज़ है पाकिस्तान, और पाकिस्तान के हवाले से ये जो कुछ हो रहा है ये बेसिकली पाकिस्तान की बुनियादों को खोखला करना है। तो मैं ये बाबर कराना चाहूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह एक अबाइडिंग सिटीज़न होने के नाते कानून और आइन की पासदारी हम पर फ़र्ज़ है। मेरा लीडर उसकी क्लासिक एग्जाम्पल है, हमारे सारे पार्लियामेंटेरियंस। असल चीज़ है रूल ऑफ लॉ एंड सुप्रीमेसी ऑफ लॉ, कानून और आइन की बालादस्ती, ये ज़रूरी है किसी भी मुहज़्ज़ब मुआशरे के लिए। आज अक़वाम आलम में पाकिस्तान जो जगहसाई का सबब बना हुआ है, इंसानी हकूक़ को जो पामाल किया जा रहा है, और मैं तो एक हद और जाऊँगा एक स्टेप कि न्यू सोशल कॉन्ट्रैक्ट, नया इमरानी मुआहदा रियासत का अपने बासी के साथ इस वक्त क्या हो रहा है, जानो माल का तहफ़्फ़ुज़ नहीं, पार्लियामेंटेरियन की माओ बहनों के साथ क्या हो रहा है, उनके चादर और चारदीवारी को पामाल किया जा रहा है, उनको हर तरीके से पैसे के ज़रिए भी, डंडे के ज़रिए भी और मुख्तलिफ तरीक़ों से उनको आजमाया जा रहा है। लेकिन मैं सलाम पेश करूँगा अपने लीडर बुशरा बीबी खान साहब की बहनों को, तमाम PTI की लीडरशिप को और बिलखसूस वर्कर्स को, वो पार्लियामेंटेरियन जो इन तमाम आजमाइशों के दौर में खान के साथ और पार्टी के साथ खड़े रहे। अरबों के ऑफर्स आए, हर तरीके से उनको डराया धमकाया गया, लेकिन मैं सलाम पेश करता हूँ ना सिर्फ अपने वर्कर्स को बल्कि लीगल फर्टर्निटी को, और इंशाल्लाह हमारा ईमान और यकीन है कि हर अंधेरे के बाद रोशनी है,
اور خان آئے گا، بہت جلد آئے گا اللہ کے فضل سے اور اللہ کی مدد سے، اور ہم سب اس میں انشاءاللہ سرخرو ہوں گے، کیونکہ حق کی ہمیشہ جیت ہوتی ہے۔ تھینک یو جی۔ خان صاحب یہ بتائیے گا، جس دن خان صاحب کو سزا ہوئی تو اسی دن خان صاحب نے ٹویٹ میں کہا تھا کہ عدالتوں پہ اس نے عدم اعتماد کا اظہار کیا تھا، اور پھر آئینی بینچ کے سربراہ جسٹس منیب اختر کو انہوں نے خط لکھنے کا ارادہ کیا تھا۔ تو عدالتوں سے تو خان صاحب کی توقعات نہیں ہیں، امیدیں نہیں ہیں۔ اب ٹرمپ بھی جو ہے وہ اس کی بھی حلفبرداری ہوئی ہے، تو خان صاحب نے یہ بھی کہا تھا کہ ہم جو ہمارے ساتھ جو ظلم ہو رہا ہے، سیاسی انتقام، اس پر عالمی عدالتوں اور تنظیموں کو خطوط لگیں گے۔ تو کیا ارادہ ہے، کس طرح اس کو ٹکل کیا جائے گا، جس طرح آپ کے ساتھ آپ نے کہا کہ جس طرح کے ظلم ہو رہا ہے؟ دیکھیے جی، پوری دنیا اس کو کہتے ہیں گلوبل ولیج۔ آج پاکستان ایک ایسی سوچ اقوام عالم کی شکل میں، اور جو ہماری جیو اسٹریٹجک لوکیشن ہے، پوری دنیا پاکستان کے حوالے سے بڑی پریشان ہے، اور پاکستان کی ڈائنامک ڈائسپورا دنیا میں وہ مقام حاصل کر چکی ہے جن کی رسائی ہر لیول پہ ہے۔ تو میں صرف اتنا کہنا چاہوں گا کہ ابھی آپ نے جو فیصلہ جن جج صاحب نے دیا، سپریم کورٹ نے اس کے بارے میں کیا کہا، باقی میرا لیڈر ملک کے اندر وہ کہتے ہیں میں تمام مقدمات فیس کروں گا، اور ان کی سوچ اور نیت اس بات کی عکاس ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ جتنے بھی ورکرز ہیں جو اریسٹ ہیں، جب تک وہ نہیں نکلیں گے میں تصور بھی نہیں کر سکتا۔ تو میں صرف اتنا کہنا چاہوں گا کہ میرا لیڈر آئین اور قانون کی بالادستی کا علم اٹھائے ہوئے ہیں، اور ہم اپنے ملک کے اندر اپنے ملک کے تمام لوور ہائی کورٹ، سپریم کورٹ کے ایک جو لیگل پروسیس ہے اس کو فیس کر کے انشاءاللہ میرا لیڈر تمام مقدمات میں بری، اور یہ والا انشاءاللہ ان قریب ہائی کورٹ سے کلیئر ہو جائے گا۔ جو سوال آپ نے کیا نا بحیثیت سیکریٹری جنرل ILF پاکستان میں، اس کو رسپانڈ کرنا چاہوں گا۔ جان لیجئے کہ ججز کو خود مختار ہونا چاہیے، انڈر دی انفلوئنس نہیں ہونا چاہیے۔ تو خان صاحب نے رول آف لا پہ اپنا اعتماد 100% دیا ہے، اس کے لیے جو پروسیس ہے اس کے ساتھ 100% اپنی کمٹمنٹ بتائی ہے، اور جو لوگ اپنے فرض میں غفلت بتا رہے ہیں انہوں نے ان کی نشاندہی بھی کر دی ہے، اور گریٹ لیڈرز ڈو دیٹ۔ شریعہ صاحب، شریعہ سے ایک سوال کرنا چاہوں گا، آپ نے سیاسی انتقاموں کی بات کی، سیاسی انتقام لیا جا رہا ہے۔ پی آئی کے دور حکومت میں آپ جو داخلہ تھے، ایک رانا ثناء اللہ پہ بھی کیس بنا تھا جس سے وہ بری ہو گئے، کیونکہ آپ لوگوں نے سیاسی انتقام لیا تھا، وہ آپ لوگوں سے لے رہے ہیں، وہ کیس بھی تھا ختم ہو گیا۔ میرے خیال میں آپ پارلیمنٹ کی اوور آل ایکٹیویٹیز کو فالو نہیں کر رہے۔ یہی سوال میں نے رانا ثناء اللہ صاحب سے پوچھا تھا کہ ابھی آپ لیگل ایڈوائزر ہیں اور ود اسٹیٹس آف اے فیڈرل منسٹر آف دا پرائم منسٹر، تو آپ بتائیں، حقیقت بتائیں کہ کیا ہوا تھا، کیونکہ ان کی سٹیٹمنٹس 3-4 اوپر نیچے بدلی ہیں۔ پہلے انہوں نے کہا کہ جی جنرل باجوہ، اور میں الجھ رہا تھا ان کے ساتھ، اور مجھے خواجہ سعد رفیق نے ہاتھ سے پکڑا۔ تو میں صرف اتنا کہنا چاہوں گا کہ اللہ الحق ہے، سچ کا ساتھ رب دیتا ہے، اور جو بھی بنیادی طور پہ بدنیتی کرتا ہے، کسی معصوم کو، بے گناہ کو کسی حوالے سے ٹریپ کرنے کی کوشش کرتا ہے، اس کے خلاف مقدمات بناتا ہے، تو اللہ تو ہے سو ہے، لیکن اس دنیا میں بھی حقیقت سامنے آ جاتی ہے۔ آج چاہیے کہ وہ پوری قوم کو حقیقت بتائیں کہ ہوا کیا ہے۔ تھینک یو۔ آپ نہیں فالو کر رہے میرے خیال میں، سوئے ہوئے ہو۔